सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत मदीना असबाब व वजूहात। नबूवत के 13वें साल हिजरत का वाक़या पेश आया जिससे इस्लामी तारीख़ यकायक बदल गई। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुकर्रमा से बहुत मोहब्बत थी। वो इस शहर को किसी कीमत भी छोड़ना नहीं चाहते थे, मगर अहले मक्का ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत करने पर मजबूर कर दिया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हिजरत से पहले ही मुसलमानों को हिजरत मदीना की इजाज़त दे दी, क्योंकि वहाँ मुसलमान सुकून के साथ अपने मबूद हकीकी की इबादत कर सकते थे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म इलाही के मुंतज़िर थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बारगाह इलाही से इजाज़त मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना हिजरत फरमा गए। तरबियती मरहला की तकमील। सहाबा कराम की एक बड़ी जमात की तरबियत नहायत कठिन हालात में हो चुकी। अब वो एक जमात बन गए। अब वक्त आ गया था कि इन तरबियत याफ्ता हज़रात को ऐसा मरकज़ फराहम किया जाए जहाँ वो इस्लाम को दुनिया के कोने कोने में पहुँचाएँ। अहले मक्का का नामुनासिब रवैया और नए मरकज़ तबलीग की ज़रूरत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन इस्लाम को सारी दुनिया में फैलाना था। अब अशाते दीन के लिए किसी ऐसे मरकज़ की ज़रूरत थी जहाँ तबलीग इस्लाम बआसानी की जा सके। मदीना मुनव्वरा इस लिहाज से नहायत मौजू जगह थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत मदीना पर आमादा हो गए। हिजरत हबशा का मफीद तजर्बा। इससे पहले मुसलमान हिजरत हबशा का तजर्बा कर चुके थे। जिन मुसलमानों ने मक्का छोड़कर हबशा में सुकूनत इख्तियार की, वहाँ नहायत सुकून और चैन से ज़िंदगी बसर कर रहे थे। लिहाजा दूसरे मुसलमानों को भी यकीन हो गया कि वतन से दूर रहकर वो इस्लाम पर अमल कर सकते हैं और अहले मक्का के जुल्म सितम से भी निजात मिल सकती है। लिहाजा हर आदमी हिजरत को निजात का ज़रिया समझता था। अहले मदीना का कबूल इस्लाम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शोहरत और इस्लाम के असूलों की अशात तमाम अरब में आम हो रही थी। जुज़वी तौर पर इस्लाम मुख्तलिफ कबाइल और इलाकों में मकबूल होता जा रहा था, जिनमें सबसे बढ़कर इस्लाम की अशात मदीना में हो रही थी। हर साल मदीने के जो हज्जाज और सौदागर हज के मौके पर तशरीफ़ लाते, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वज़ा सुनकर बहुत मुतासिर होते और अक्सर दावत इस्लाम कबूल कर लेते थे। फिर वापस जाकर वह मदीना में इन ही बातों की खूब तबलीग करते। इसी तरह मदीना मुनव्वरा में अच्छी खासी तादाद मुसलमान हो गई। हज़रत मुआज़ बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मुबलिग इस्लाम को भी मदीना मुनव्वरा में खातिर ख्वाह कामयाबी हुई। औस और खिर्स ने भी जोग दर जोग इस्लाम कबूल कर लिया था। मदीना की दफ़ाई हैसियत। मदीना मुनव्वरा हिजरत के लिए मौजू तरीन मकाम था। इसके 3 तरफ पहाड़ी सिलसिले थे और एक तरफ नगलिस्तान थे। अगर बाहर से कोई हमला करता तो दफ़ा आसानी से किया जा सकता था। कुरैश की तजारती शहरा भी मदीने के करीब से गुजरती थी, इस पर आसानी से कंट्रोल किया जा सकता था। फिर मक्के से मदीने का फासला भी इतना था कि कुरैश अचानक हमला नहीं कर सकते थे। अहले मदीना की दावत। बैत उक़बा के वक्त अहले मदीना ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मदीना आने की दरख्वास्त की थी और उन्होंने वादा किया था कि वो हर हाल में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देंगे और अशात इस्लाम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे और मुसलमानों की पूरी हमायत करेंगे। मदीने के हालात साजगार देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी दावत कबूल कर ली। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने की साजिश। मक्का मुकर्रमा के इर्द गिर्द के इलाकों में इस्लाम खूब मकबूल होता जा रहा था। अहले मदीना भी इस्लाम कबूल करते जा रहे थे। कुफार मक्का को खतरा लाहुक हुआ कि अगर इस दावत इस्लाम को ना रोका गया तो सारा अरब मुसलमान हो जाएगा। लिहाजा सरदाराने मक्का में अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की साजिश की ताकि पैगम्बर इस्लाम को शहीद कर दिया जाए। इस तरह अशात इस्लाम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। हुक्म इलाही। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से मदीने की तरफ हिजरत फरमा जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहले से यही ख्वाहिश थी। अल्लाह ताला ने मुनासिब और मौजू वक्त पर इजाज़त मरहमत फरमाई। चुनाचा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की तैयारी फरमाई। हिजरत कुफार के जुल्म की वजह से नहीं की गई। हिजरत कुफार मक्का के जुल्म व तशद्दुद की वजह से मुसलमानों की नकल मकानी न थी, बल्कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत के असल मकसद की तकमील यानी इस्लाम को बैनुल अक़वामी सतह पर गालिब करने की तरफ एक कदम था। अगर कुफार के जुल्म व जबर की वजह से नकल मकानी की बात होती तो आप ये काम इस वक्त करते जब ये तशद्दुद अपने अरूज पर
تھا۔ اب تو تشدد ختم ہو چکا تھا اور مسلمان اب ایک قوت بن چکے تھے۔ جیسا کہ بعض لوگوں کو غلط فہمی ہوئی ہے، یہ مشکلات سے فرار کا راستہ بھی نہ تھی۔ ہجرت کے واقعات: تیاری سفر: حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیام الہی کے ملتے ہی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں تشریف لے گئے اور فرمایا، مجھے ہجرت کی اجازت ہو گئی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، کیا اس ناچیز کو بھی ہم رکاب ہونے کا شرف حاصل ہوگا؟ ان حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، گھر کا محاصرہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روانگی۔ ابو جہل کی تجویز کے مطابق 27 صفر 13 نویں بروز پنج شنبہ قبائل قریش کے ایک منتخب نوجوان نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کر لیا۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ کہہ کر اپنے بستر پر لٹا دیا، ڈرو نہیں، تمہیں کوئی گنزن نہیں پہنچا سکے گا، اور ساتھ ہی انہیں امانتیں واپس کر کے ہجرت کر کے مدینہ کی تاکید فرمائی۔ ابو جہل بھی محاصرہ کرنے والوں میں شامل تھا۔ وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لے گئے اور انہیں اپنے ہمراہ لے کر جبل ثور کا راستہ لیا۔ غار ثور میں قیام۔ رات کی تاریکی میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے یار غار 4-5 میل کا پیدل سفر کر کے جبل ثور کی طرف بڑھے، جس کی چڑھائی دشوار گزار اور راستہ بڑا سنگلا تھا۔ آخر ایک غار میں جا کر پناہ لی، جس کو پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صاف کر دیا تھا۔ حضرت عبداللہ بن ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دن بھر قریش میں ملے جلے رہتے، رات ہوتی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قریش کی تدابیر سے آگاہ کرتے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام عامر بن فہیرہ انہیں بکریوں کا دودھ پلا آتے اور عبداللہ بن ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے بکریاں ہانک لاتے تاکہ حضرت عبداللہ کے قدموں کے نقوش مٹ جائیں اور کوئی دشمن کھوج نہ لگا سکے۔ حضرت اسماء بنت ابوبکر چوری چھپے کھانا پہنچاتی۔ قریش تعقب اور تجسس کرتے کرتے عین غار کے کنارے جا پہنچے۔ ایک گلہبان سے انہیں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں پوچھا۔ اس نے اٹکل سے جواب دیا، ممکن ہے کہ غار میں روپوش ہوں۔ قریش غار کے دہانے تک آ پہنچے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پسینہ آ گیا۔ عرض کیا، یا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر کسی کی نظر آپ کے قدموں پر پڑ جائے تو وہ ہمیں ضرور دیکھ لے گا۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ: غم نہ کیجیے، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ قریش غار کی تنگی اور تاریکی دیکھ کر لوٹ گئے، خصوصاً غار کے دروازے پر جب انہوں نے مکڑی کا جالا دیکھا تو کہنے لگے کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس غار میں جاتے تو دروازے پر مکڑی کا جالا باقی نہ رہ سکتا تھا۔ قریش نے اعلان کیا کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسیر بنا کر لائے یا قتل کر دے، اس کو ایک کے عوض 100 اونٹ کا انعام ملے گا۔ سفر: چوتھی رات حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے 2 اونٹنیاں آ گئیں۔ عبداللہ بن عتیق رہبر بنے۔ یہ مختصر سا قافلہ عام راستے سے ہٹ کر مدینہ کی سمت یکم ربیع الاول بروز دوشنبہ کو روانہ ہوا۔ ایک اونٹنی پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوار تھے، جبکہ دوسری پر عبداللہ بن عتیق اور عامر بن فہیرہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام سوار تھے۔ سراقہ کا تعاقب: جب رسول ابک کے موجودہ قلعے اور ساحل سمندر کے درمیان میدان سے گزر رہے تھے تو سراقہ بن جاشم نے ان شتر سواروں کے قافلے کو دیکھ لیا۔ عبد الرحمن بن مالک ملدجی کے الفاظ ہیں، سراقہ خود سر پر لگائے نیزہ تان، بدن پر ہتھیار سجائے اپنے گھوڑے پر سوار ہوا سے باتیں کرتا جا رہا تھا کہ اس کی نظر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑی۔ اس نے سمجھا کہ کامیاب ہو گیا۔ اتنے میں گھوڑی گھٹنوں کے بل گھڑی سراقہ نیچے آیا، اٹھا، گھوڑی کو سنبھالا، سوار ہوا، پھر چلا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن مجید تلاوت کرتے اور اپنے خدا سے لو لگائے بڑھتے چلے جا رہے تھے۔ اسی اثنا میں انہیں قریب تر پہنچنے کی اطلاع ملی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، الہی ہمیں اس کے شر سے بچا۔ ادھر یہ الفاظ زبان مبارک پر ادا ہوئے، ادھر گھوڑے کی سم زمین میں دھس کے، اور سراقہ سمجھ گیا کہ حفاظت الہی پر غالب آنا محال ہے۔ اس نے جان کی امان مانگی جو اس سے دی گئی۔ سراقہ آگے بڑھ گیا، عرض کیا، اب میں ہر حملہ آور کو راستے میں ہی روکوں گا۔ قباء میں قیام: 8 ربیع الاول 13 نویں بروز دوشنبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے رفقا کا مختصر قافلہ قباء میں پہنچ گیا۔ ایک شخص نے ان حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری کی منادی کرا دی۔
लोग अल्लाह अकबर के नारे लगाते हुए जमाले नबी से बहरावर होने के लिए दौड़ पड़े। रसूल खुदा यहाँ 14 दिन ठहरे। कलसूम बिन हदम को शरफ मेज़बानी हासिल हुआ। इस क़याम में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मस्जिद की बुनियाद रखी जिसे मस्जिद कुबा कहा जाता है। इस मस्जिद को कुरान मजीद में मस्जिद तक़वा के नाम से मौसूम किया गया है। पहला जुमा। वादी कुबा में क़याम फरमाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँटनी पर सवार हुए और मदीना मुनव्वरा का इरादा किया। रास्ते में एक महल्ला बिन सालिम पड़ता था। वहाँ पहुँचे तो नमाज जुमा का वक्त करीब आ गया। वहीं नमाज जुमा अदा की और एक बलीग जुमा इरशाद फरमाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली नमाज जुमा और पहला खुतबा जुमा था। मदीना में परतपाक खैर मकदम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज जुमा से फारिग होकर यसरब के जनूबी जानिब से शहर में दाखिल हुए। इसी दिन से इस शहर का नाम मदीनतुन नबी पड़ गया। इन सारे मदीना 2 रवैया कितारों में खड़े थे और अपने मेहमान अजीज की तशरीफ आवरी पर मुसरत और तकबीर के नारे बुलंद कर रहे थे। अबू अयूब रज़ी अल्लाह ताला अंसारी की मेज़बानी। हर कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी की महार पकड़ना चाहता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, इसको छोड़ दो, ये अल्लाह की तरफ से मामूर है। कुछ देर बाद ये ऊँटनी अबू अयूब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दरवाजे के सामने बैठ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 9 माह यहाँ क़याम फरमाया। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहे।